मामला कुछ इस तरह है कि 3 साल पहले एक नालायक नाअहल सिलेक्टेड टोला, चोर, करप्ट टोला, घटिया, गुंडे, बदमाश मुल्क के ऊपर मुसल्लत किए गए और 3 साल में हर वो हरकत हुई मुल्क के अंदर जो चोर करते हैं, करप्ट करते हैं, घटिया जहनियत के लोग करते हैं, छोटी जहनियत के लोग करते हैं, गुंडे करते हैं, बदमाश करते हैं और खलंडरे करते हैं। 3 साल से पाकिस्तान की आवाम इस अजाब में मुब्तला है कि 3 साल पहले जो सिलेक्टेड की शक्ल के अंदर वज़ीर आज़म मुसल्लत किया गया, जिसको वज़ीर आज़म कहने का दिल नहीं करता, वो इस मुल्क के ऊपर 22 करोड़ आवाम के ऊपर मुसल्लत किया गया। वो नालायक है, नाअहल है, चोर है, करप्ट है, झूठा है, घटिया है, गुंडा है, बदमाश है, लेकिन इतना नीच है इसका अंदाज़ा नहीं था। मामला कुछ इस तरह है कि इसी घटिया, बदमाश, गुंडे टोले ने 3 महीने से पूरे का पूरा फोकस किस पे है? बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, पंजाब का लैंड डिपार्टमेंट और रायविंड का मोहम्मद नवाज शरीफ और शरीफ ख़ानदान का घर। और वो मैं भी आपको थोड़ी देर में मैं और अता बताएंगे तफसीली कि ये जो 2018 में आरटीएस को बिठाकर एक नालायक, नाअहल, चोर, करप्ट, बदमाश, गुंडे, घटिया सोच के नीच लोग मुल्क के ऊपर मुसल्लत किए गए थे, जिन्होंने आवाम की ज़िंदगी तो अजाब में डाली हुई है, लेकिन इसके साथ साथ रियासती अदारों को इस्तेमाल करके सियासी मुखालफीन के ख़िलाफ़ जब इल्ज़ामात का, झूठे इल्ज़ामात का, करप्शन का, नैब न्याजी गठजोड़ के बयानिया नेस्तो नाबूद हो गया, दफन हो गया, और वो तमाम लोग जिन पे इन्होंने झूठे इल्ज़ामात लगाए, करप्शन के इल्ज़ामात लगाए, जब वो तमाम बयानिया दफन हो गया तो अब इतनी नीच और घटिया हरकतों पर उतर आए हैं कि लोगों के घर, मैं आपको जिस तरह पहले बता रही थी कि 3 महीने से सारा फोकस इन गुंडों का और इन बदमाशों का, जिनको आवाम को रिलीफ देने से कोई गर्ज नहीं है, वो सिर्फ ये प्लानिंग कर रहे हैं, वो सिर्फ ये साजिश का प्लान तैयार कर रहे थे, पूरा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू उसी तरह यरगमाल बनाया हुआ था जैसे प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स 20 इलेक्शन कमीशन के अगवा करके उनको यरगमाल बनाया और फॉर्म 45 में रद्दोबदल किया। ये वही बदमाश हैं, वही अगवाकार हैं जिन्होंने बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और जो लैंड रेवेन्यू पंजाब का डिपार्टमेंट है, एसी, डीसी, पूरी मशीनरी पंजाब हुकूमत की उन अफसरान को यरगमाल बनाया हुआ था। उनको प्रेशराइज कर रहे थे कि जो शरीफ ख़ानदान का घर है रायविंड का, उनके तमाम जो कागजात हैं, जो इंतकाल है, जो तमाम एविडेंस है, उसको इन्वेंट किया जाए, उसको उसमें रद्दोबदल किया जाए और ये दिखाया जाए मसनूई तरीके से रद्दोबदल और तब्दीली करके कि ये स्टेट लैंड है, ये शरीफ ख़ानदान का ख़रीदा हुआ लैंड नहीं है। मुख्तसर ये उसके ऊपर पूरी मशीनरी, क्योंकि आवाम से जो लूटना था 3 साल हो गया, लूट लिया। आवाम का तो आटा, चीनी, बिजली, गैस, दवाई तक नहीं छोड़ी। सियासी मुखालफीन को सजाए मौत की चक्कियों में रख दिया, वहाँ से सुरखरू हुए अल्लाह ताला के फजलो करम से, क्योंकि करप्शन नहीं की हुई थी। और अब इन गुंडों ने, इन बदमाशों ने, इन छोटी जहनियत और नीच लोगों ने पूरी मशीनरी इस्तेमाल की और लैंड रेवेन्यू डिपार्टमेंट में अफसरान को प्रेशराइज किया, जिन्होंने इनके तरले और वास्ते किए कि ऐसा कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं है कि ये स्टेट लैंड था।
یہ ریکارڈ نہیں بنایا جا سکتا, اس ریکارڈ کے اندر رد و بدل نہیں کی جا سکتی. وہ ان کے ترلے کر رہی تھی, وہ تمام افسران ان سے التجا کر رہے تھے جن کو انہوں نے یرغمال بنایا ہوا تھا کہ یہ کہیں ریکارڈ موجود نہیں ہے اور اس طرح رد و بدل نہیں کیا جا سکتا. پھر ان کا وہ پلان, یہ چاہتے تھے کہ رات کے اندھیرے میں رائیونڈ کے گھر کو گرایا جائے. عمران صاحب, لوگوں کے گھر رات کے اندھیرے میں گرائے نہیں جاتے, لوگوں کے گھر صرف رات کے اندھیرے میں تباہ کیے جاتے ہیں, جو آپ کو بہت اچھی طرح پتا ہے. اگر آپ میں ہمت ہے, اگر آپ میں جرت ہے, تو آپ دن دہاڑے لے کر آئیں اور جرت کریں رائیونڈ کے گھر کو گرانے کی. عمران صاحب نے وہ جو ایک ٹاؤٹ ہے نا, جس کا عموماً میں اور عطا تارڑ ذکر کرتے ہیں, وہ ایک ٹاؤٹ کمیشن خور جس کو رکھا ہوا ہے, جس کے بارے میں آج عدالت میں کیا ریمارکس تھے کہ اس کو جیل میں ہونا چاہیے. جب میں ٹاؤٹ اور کمیشن خور کہتی ہوں تو آپ کو خود سمجھ آ جاتا ہے کہ میں شہزاد اکبر صاحب کی بات کر رہی ہوں. تو شہزاد اکبر صاحب جب نیب نیازی گٹھ جوڑ اور نیب کے اندر خود عمران صاحب کے حکم کے اوپر کمیشن کھاتے پکڑے گئے, دن دہاڑے, رات کے اندھیرے میں نہیں, دن دہاڑے پکڑے گئے, وہ ٹاؤٹ جو عمران خان کے حکم پر براڈ شیٹ میں کمیشن کھا رہا تھا, اس کو پنجاب میں تعینات کیا گیا صرف رائیونڈ کے گھر کے ریکارڈ کے اندر رد و بدل اور تبدیلی کرنے کے لیے. شہزاد اکبر صاحب نے بورڈ آف ریونیو پنجاب کو, لینڈ ریونیو پنجاب کو, اے سی کو, ڈی سی کو, تمام افسران کو, دوسروں کو پٹواری کہتے تھے, آج پٹواریوں کو یرغمال بنایا ہوا ہے. شہزاد اکبر صاحب نے ان کو پریشرائز کر کے پرسوں کی رات, ہمارے پاس وہ تمام دستاویز موجود ہیں, ہمارے پاس وہ تمام ایویڈنس, آپ تو ایویڈنس کو انوینٹ کرا رہے تھے, جس پہ افسران نے کہا یہ ایویڈنس انوینٹ نہیں ہو سکتا, اور اگر آپ کو کوئی پرابلم ہے تو یہ پہلے ڈسپیوٹ کمشنر کے پاس جانا ہے, اس کے اندر فیصلہ ہوگا, اور اگر آپ نے ریکارڈ میں رد و بدل کیا تو یہ قانونی جرم ہوگا. یہ افسران کہہ رہے تھے. آج بھی ان اداروں میں وہ افسران موجود ہیں جنہوں نے نہ کی ان کو, اور پرسوں کی رات, راتوں رات ہمارے پاس وہ وقت بھی موجود ہے, وہ لوگ بھی موجود ہیں, وہ افسران بھی ہیں, وہ تمام دستاویز جن میں انہوں نے راتوں رات رد و بدل کیا, تبدیلی کی, پریشرائز کر کے, وہ تمام ایویڈنس ہمارے پاس موجود ہے. اور جب انہوں نے کل پورا پلان بنایا شہزاد اکبر نے عمران صاحب کی سرپرستی میں کہ رائیونڈ کے گھر کو گرایا جائے, جس وقت ہمیں اطلاع ملی ہم نے کورٹ کے اندر سٹے کی پٹیشن کی, اور تمام وہ دستاویز جو رائیونڈ کی زمین, تمام اراضی جو 1992 سے شریف خاندان کی ملکیت ہے, اس کی خرید و فروخت کے, اس کی منتقلی کے اور اس کی تعمیر کے تمام ایویڈنس اور ریکارڈ ہم نے جمع کرایا. اور 30 سال, یاد رہے 30 سال اس کے اوپر کسی نے, جس میں ڈکٹیٹر مشرف کا دور بھی گزرا, کسی نے اس اراضی کے اوپر, اس کی خرید و فروخت پر, اس کی منتقلی پر, اس کی تعمیر کے اوپر کسی نے کبھی کوئی آبجیکشن نہیں اٹھایا. اور جس کو پرسوں راتوں رات شہزاد اکبر نے تبدیل کیا, کیونکہ عمران خان بغض نواز اور شہباز جب نیب سے فارغ, جھوٹے الزامات کا بیانیہ تباہ, جب دوسروں کو سزائے موت کی چکیوں میں رکھ لیا, پھر بھی وہ سرخرو ہوئے. وہ تمام عدالتی فیصلے جو بیلز کے ہیں وہ ہمارے لیے تمغے ہیں, چاہے وہ سپریم کورٹ ہو, چاہے وہ لاہور ہائی کورٹ ہو, چاہے وہ نیب کورٹ ہو, جس میں کرپشن کا ایک دھیلا نہیں ملا. اور اب یہ ان نیچ اور چھوٹی اور گھٹیا حرکتوں پر اتر آئے ہیں, اور انہوں نے وہ تمام ریکارڈ کو رد و بدل جو 1992 اور اس سے پہلے کہتے ہیں 1989 میں جن سے زمین خریدی, 1942-47 کے وقت وہ ریکارڈ کسی اور اسٹیٹ لینڈ کے اندر تھا اور مائنورٹیز کا تھا. اور کوئی شرم کریں,
कोई हया करें। आपको तो वो प्लान भी सही तरह बनाना नहीं आता, क्योंकि असल में जो खसलत होती है शख्स की, जो घटियापन होता है, जो छोटी जहनियत होती है, वो नहीं बदलती। वो नहीं बदलती। जब तमाम चीज़ें नाकाम हो जाती हैं तो इतनी घटिया हरकत के ऊपर उतर आते हैं। सिर्फ बुग़्ज़ नवाज़ और शहबाज में एक शख्स है जो बन तो गया, आरटीएस बिठाकर मुसल्लत तो कर दिया गया वज़ीर आज़म की कुर्सी पर, लेकिन वो इनके बुग़्ज़ में आज भी झुलस रहा है। और कोई ऐसी हरकत से बाज नहीं आता, चाहे वो झूठी हो, चाहे वो छोटी हो, चाहे वो घटिया हो, क्योंकि इनको मालूम है कि इज्जत तो आनी जानी चीज़ है, जो वक्त गुजरता है वो गुजारो। ये तमाम रिकॉर्ड, ये वो स्टे ऑर्डर है जिसकी कॉपीज़ मीडिया को मिल गई होंगी और आपको दे भी दी जाएंगी, जिसके अंदर तमाम एविडेंस शरीफ ख़ानदान के ज़मीन और अराज़ी पहले नैब में भेजा था। नैब पे चपेट पड़ी मुंह पे। आईओ ने कहा कोई केस नहीं बनता। उसके बाद इन्होंने एफआईए को इस्तेमाल किया, वहां भी जब मुंह की खानी पड़ी। उसके बाद इन्होंने बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को यरगमाल बनाकर परसों की रात को, रात के अंधेरे में इन्होंने रिकॉर्ड को तब्दील किया, रद्दो-बदल किया, उसको चेंज कराया। फिर भी अफसरान ने कहा ये मत करें, इस एविडेंस को इन्वेंट मत करें, ये चैलेंज हो जाएगा कोर्ट में, और हो गया। ये वो स्टे ऑर्डर है जिसमें शरीफ खानदान ने तमाम रिकॉर्ड जमा कराया और उसके बाद नोटिस हुआ और रोक दिया गया इन गुंडों को, इन बदमाशों को रोक दिया गया इस हरकत और घटिया हरकत से आज कोर्ट की तरफ से। वरना रात को पूरा प्लान था ये घटिया हरकत करने का। उसके बाद ये तमाम वो रिकॉर्ड है, तमाम तफसील है कि किस वक़्त ये अराज़ी हमने शरीफ ख़ानदान ने ख़रीदी, कब इसकी मुंतकली हुई, कब इसके ऊपर तामीर हुई, वो तमाम रिकॉर्ड इनके पास भी मौजूद है जिसमें रद्दो-बदल किया है। ये लैंड डिपार्टमेंट, लैंड रेवेन्यू डिपार्टमेंट और नोटिफाइड अफसर्स का अपना दस्तखत शुदा रिकॉर्ड है और इसकी तमाम तफसील भी आपको दे दी जाएगी। और ये रिकॉर्ड के ऊपर नोटिस कर दिया गया है। और कुछ ये जो पूरा खलंडरों का, गुंडों का, बदमाशों का, झूठों का, नलायकों का, चोरों का एक पूरा जो टोला है ना, टोला, ये असल में तो सारे हैं डुअल नेशनल्स। इनको पता है कि ये हम करते जाएं, अवाम को बेवकूफ़ बनाते जाएं, सियासी इंतकाम में, बुग़्ज़ में झुलसते जाएं, कोई बात नहीं, हमने तो ब्रीफ केस उठाना है और चले जाना है। लेकिन हम ये बता दें कि इन सब लोगों को ईसीएल पे, जब ये कोर्ट ऑर्डर हो, इन सब को ईसीएल पे डाला जाए, पता कराया जाए कि वो 20 प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स को किसने अगवा किया, फॉर्म 45 में रद्दो-बदल किया। अभी वो फैसला आना बाकी है। मुझे उम्मीद है सुप्रीम कोर्ट इस पे और फैसला देगी। इसी तरह बताया जाए किसके फार्म हाउस पे बिठाया गया, किसने जालसाजी की, किसने फॉर्म 45 में रद्दो-बदल किया। और इसी तरह ये बताया जाए कि शहजाद अकबर ने बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के ऊपर उनको यरगमाल बनाया, लैंड रेवेन्यू के अफसरान को यरगमाल बनाया। बताया जाए कि किसने किया, वरना ये तमाम डॉक्यूमेंट्स पब्लिक किए जाएंगे। कोर्ट ने अभी नोटिस किए हैं। बताया जाए कि क्यों किया। ये जालसाजी सरकारी रिकॉर्ड के साथ टेम्परिंग का जुर्म है। ये क्यों हुआ और खुफिया तरीके से करने की कोशिश की गई। कोई नोटिस अभी तक शरीफ फैमिली को नहीं दिया गया। कोई नोटिस अभी तक जो वहां मुकीम लोग हैं, वहां के रिहाइश पजीर लोग हैं, वहां जो रहते हैं, किसी को नोटिस नहीं। रातों रात खुफिया तरीके से इन्होंने इंतकाल बदलवाया, इन्होंने टेम्परिंग की, इन्होंने फोर्जरी की और इस रिकॉर्ड को बदलवा कर इन्होंने प्लान बनाया। इन्होंने साजिश की घरों को तबाह करने का, तो अच्छा इनको एक्सपीरियंस है, और रायविंड के घर को गिराने का इन्होंने पूरा प्लान किया और ख़ास तौर पे वो इंतकाल बदला। ये इतने छोटे जहनियत के लोग हैं, ये इतने नीच हैं कि इन्होंने वो इंतकाल बदला जो मियाँ साहब की मरहूम वालदा का घर बनता है, नवाज शरीफ साहब का घर बनता है। इन्होंने उस मोजे के इंतकाल को बदला ताकि उनका घर गिराया जा सके। ये है इनकी असलियत, ये है इनका घटियापन। और इसके साथ साथ मैं ये भी आखिर में बताती चलूँ कि इमरान साहब, अगर आप में जुर्रत है, अगर हौसला रखते हैं ना, इतनी घटिया हरकतें करते हैं,
अगर जुर्रत है, अगर हौसला है तो टाउट को ना बिठाएं बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में, बुलाएं बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को पीएम हाउस में, क्योंकि अगर आप यहां बिठाकर एक कठपुतली को, एक टाउट को, एक कमीशन खोर को रातों रात रद्दो बदल करते हैं, रातों रात आप बदलते हैं रिकॉर्ड को, तमाम वो रिकॉर्ड जो हमारे पास मौजूद है, इनको ये नहीं पता कि फॉर्म 45 दूसरे कैंडिडेट के पास मौजूद होता है। जब वो रिटर्निंग ऑफिसर के पास जाएगा वो रिकॉर्ड लेके, तो आपके फॉर्म 45 और उस फॉर्म 45 में फर्क होगा। इसी तरह आपने इंतकाल तो बदलवा लिया, उनको यरगमाल बनाकर, उनको प्रेशराइज करके गन पॉइंट के ऊपर आपने बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के अंदर आपने फैसला करवा लिया, आपने उन पटवारियों से रिकॉर्ड को चेंज करवा लिया। तो ये रिकॉर्ड कौन बदलेगा? ये रिकॉर्ड कौन बदलेगा जो शरीफ खानदान के पास है, जहां आपकी भोंडी साजिश को जर्नलिस्ट ने, मीडिया ने पहले से बेनकाब किया कि आप ये काम करने जा रहे हैं, प्रेशराइज किया कि चेंज करें कि ये स्टेट लैंड है, ये प्राइवेट लैंड नहीं है, वो रिकॉर्ड को बदला। तो इसको कौन बदलेगा? आपको ख्याल नहीं आया, लेकिन कैसे आएगा? क्योंकि जिसको इलेक्शन कमीशन के प्रिजाइडिंग ऑफिसर को अगवा करते हुए ये ख्याल ना आता हो, उनके लिए स्टेट मशीनरी इस्तेमाल करके, कठपुतली वजीर आला को इस्तेमाल करके, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को यरगमाल करके, अगवा करके, अफसरान को प्रेशराइज करके इंतकाल को चेंज कराना कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन स्टे मिल चुका है, मीडिया के पास मौजूद है, मैंने अभी सबको कॉपीज दे दूंगी, तमाम रिकॉर्ड है। जुर्रत मत करना उस तरफ देखने की भी, ये आपको बताया जा रहा है। और उसके बाद जिस शख्स को इबरत का निशान बनाना चाहिए, जिस शख्स को बकौल एक रिस्पेक्टेड जज के जेल में होना चाहिए, जिस एसेट रिकवरी की कानूनी हैसियत नहीं है, जिसको वफाक से निकाल दिया गया है, जिसको पंजाब में प्लांट किया गया है, जिसको लोग टाउट कमीशन खोर के नाम पर जानते हैं, उससे आप शरीफ लोगों के रिकॉर्ड को चेंज कराते हैं। तो आपका मतलब है कि आप पकड़े भी नहीं जाएंगे ये खुफिया हरकत करते हुए? ये आपकी खाम ख्याली है। और ये जमान पाक का घर नहीं है जो करप्शन के पैसे पे लिया गया था, ये रायवंड का घर नहीं है जो आपने सरकारी कागजात और दस्तावेज में कानून को का मजाक उड़ाते हुए आपने स्टेट लैंड को, रायवंड के लैंड का हिस्सा बनाया, प्राइवेट लैंड को। ये 3 दफा के मुंतखब वजीर आजम का घर है, और जिस वजीर आजम के खिलाफ आपने करप्शन का राग अलापा और अल्लाह ताला ने उसको सुर्खरू किया, ये वजीर आला पंजाब का घर है, शहबाज शरीफ का घर है, उनके भाइयों का घर है, उनके बच्चे वहां रहते हैं, और तमाम दस्तावेज आज कोर्ट में जमा करा दिए गए हैं जिस पे ये स्टे मिला है। आपकी जुर्रत ना हो आइंदा उस घर के तरफ देखने की भी। और मैं मीडिया से भी गुजारिश करूंगी कि जिस तरह आपने इलेक्शन कमीशन की साजिश को बेनकाब, उनके जो अगवा थे प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स, उनको बेनकाब बनाया था, इसी तरह मैं मीडिया के उन हजरात का भी शुक्रिया अदा करती हूं जिन्होंने इस पूरी प्लान को जो इन्वेंट करना था एविडेंस, उसको नाकाम बनाया, इनकी साजिश को नाकाम बनाया, इनके प्लान को अबॉर्ट किया, इनके प्लान को डिमोलिश किया। आप लोग भी नज़र रखना, और मैं इंशाल्लाह जो रिकॉर्ड हमारे पास आता रहेगा, जो इन्फॉर्मेशन हमारे पास आती रहेगी, मैं आप लोगों को देती रहूँगी। अब मैं अता तारड़ साहब को कहूँगी कि वो अगर जो टेक्निकली इस स्टे से रिलेटेड अगर कोई चीज़ ऐड करना चाहें तो वो कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने इन सारी चीज़ों को देखते हुए और हमें जो इतलात मौसूल हुई थी कि जाली फ़र्दें जारी की जा रही हैं, और रायवंड जाती उमरा जहाँ पे मियाँ साहिबान की रिहाइशगाह है, उसकी फ़र्द में खाना मलकियत में शमीम अख्तर मरहूमा की जगह पर हुकूमत पंजाब का नाम खाना मलकियत में शामिल किया जा रहा है। इन तमाम चीज़ों को देखते हुए और जिस तरीके से गन पॉइंट पर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के अफसरान, लाहौर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के रेवेन्यू के अफसरान को बाकायदा कमरों में बंद करके, धमकियां दे के, डरा धमका के
یہ ساری کاروائی کی گئی. اس کے پیش نظر ہمارے پاس جب ایویڈنس آیا ہم نے کل سید فہیم الحسن شاہ کی عدالت سے رجوع کیا, تمام دستاویزات وہاں پہ جمع کرائے. کل جب ہیئرنگ ہوئی تو نوٹس جاری کیے گئے اور آج صبح 10:30 بجے یہ اس اسٹے آرڈر کی کاپی ہے جو ہمیں گرانٹ کیا گیا, اور اس کے اندر یہ درج ہے کہ جو موجودہ سٹیٹس ہے یہی بحال رہے گا. اگلی پیشی پہ اس پہ دوبارہ آرگیومنٹس ہوں گے اور تب تک کوئی کاروائی عمل میں نہیں لائی جا سکتی. اب یہ جو گھناؤنی سازش ہے یہ ہمارے سیاسی مخالف نے تب کی کہ جب وہ سیاسی میدان میں ہمارا مقابلہ نہ کر سکا. وہ ڈسکے میں بھی پٹا, وہ نوشہرہ میں بھی پٹا, اور جس طریقے سے اس کو ہر محاذ پر شکست ہوئی, وہ اس سیاسی لڑائی کو, اس سیاسی مخالفت کو ایک ذاتی لڑائی میں تبدیل کرنا چاہتا ہے. آپ کو اگر شوق ہے اور آپ اس کو ذاتی لڑائی بنانا چاہتے ہیں تو میں آپ کو واضح کر دینا چاہتا ہوں, اور آپ کے ٹاؤٹ عمران نیازی کے ٹاؤٹ اور کرائے کے ترجمان شہزاد اکبر جو برطانیہ کی عدالت میں بھی ذلیل ہو رہا ہے, جو پاکستان کی عدالتوں میں بھی ذلیل ہو رہا ہے, عزت تو آنی جانی چیز ہے, بندے کو شہزاد اکبر جیسا ڈھیٹ ہونا چاہیے. میں اس کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ گھر کی طرف اٹھنے والے ہاتھوں کو روکا نہیں جاتا, گھر کی طرف اٹھنے والے ہاتھوں کو توڑا جاتا ہے, اور توڑنا ہم جانتے ہیں. آپ نے اینٹی کرپشن کے ذریعے, آپ نے محکمہ مال جو لینڈ ریونیو ڈپارٹمنٹ ہے اس کے ذریعے, آپ نے پولیس کے ذریعے ہمارے کئی ممبران کے گھروں پہ بلڈوزر بھیجے, سٹے آرڈرز کے باوجود بلڈوزر بھیجے, کاروائی کرنے کی کوشش کی. ہم نے مزاحمت کی اور مزاحمت ہم کرتے رہیں گے. آپ اگر سمجھتے ہیں کہ آپ قانون سے ماورا ہیں تو ہم یہ قانونی آرڈر کو کسی صورت وائلیٹ نہیں ہونے دیں گے. شمیم اختر صاحبہ جو میاں نواز شریف صاحب, میاں شہباز شریف صاحب کی والدہ مرحومہ ہیں, یہ پراپرٹی ان کے نام ہے, اس کا بھی سکسیشن سرٹیفکیٹ بھی نہیں بنا, اس کا بھی وراثتی انتقال ہونا باقی ہے. اس وراثتی انتقال ہونے سے قبل اس پراپرٹی کو بیک ڈیٹوں کے اندر جس سے ہم نے یہ پراپرٹی خریدی تھی ان کا انتقال توڑا گیا ہے, ہمارا انتقال نہیں توڑا گیا. اس بات کو سمجھیے کہ یہ جو سازش کی گئی ہے, یہ جو مکاری کی گئی ہے, یہ اسی طرح ہے کہ میں مریم اورنگزیب صاحبہ سے زمین خریدوں اور 25-30 سال بعد مریم اورنگزیب صاحبہ کی ملکیت جو تھی اس وقت ان کا انتقال توڑ دیا جائے. مجھے کوئی نوٹس نہیں ہے, مجھے ایک نوٹس نہیں سرو کیا گیا, مجھے ایک دفعہ بورڈ آف ریونیو کے ممبر جوڈیشل نے اپنے روبرو نہیں طلب کیا, مجھے کسی عدالت نے, کسی کمشنر نے, کسی ڈپٹی کمشنر نے نہیں بلایا. اس کے باوجود ہمیں میرٹ پہ یہ سٹے آرڈر ملا ہے, اور ہم نے جس سے زمین خریدی تھی اس کو انگریزی میں بونافائیڈی پرچیزر کہتے ہیں, کہ یعنی میں نے اچھی نیت سے خریدی, میں نے پیسے دے کے خریدی, اس کی رجسٹری کروائی, اس کا انتقال کروایا, اس کی فرد جاری کروائی, مگر انہوں نے جس سے زمین میں نے خریدی تھی اس کی ملکیت ختم کر دی بیک ڈیٹوں کے اندر. کیا یہ ممکن ہے؟ کیا کوئی ذی شعور شخص اس بات کو ماننے کو تیار ہوگا؟ اور میں بڑا کلیئر پیغام عمران نیازی کو دینا چاہتا ہوں کہ شیشے کے گھر میں بیٹھ کے دوسروں کو پتھر نہیں مارا کرتے. آپ اگر سیاسی میدان میں مقابلہ نہیں کر سکتے, آپ کے اے ٹی ایمز نے آج اس ملک کو تباہی کے دہانے پر کھڑا کر دیا ہے. کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو آپ نے چوری نہ کی ہو. آٹا آپ نے چوری کیا ہے, چینی آپ نے چوری کی ہے, بجلی آپ نے چوری کی, اور آپ بڑے مکار ہیں. ندیم بابر کو یوں گھر بھیجا ہے پتلی گلی سے, پچھلے دروازے سے, کوئی انکوائری نہیں. کیا وہ بجلی کے کارخانوں کا مالک نہیں ہے؟ کیا اس نے منافع نہیں کمایا؟ عامر کیانی نے غبن کیا ادویات میں, خاموشی سے گھر بھیج دیا اور پارٹی کے اعلیٰ ترین عہدے پر فائز کر دیا. اور آج بھی جو چینی کی تحقیقات ہیں, باقی تو سارے لوگ بینیفیشری ہیں, چینی کو ایکسپورٹ کرنے کی اجازت قلت کے باوجود عمران نیازی نے دی. چینی پر سبسڈی قلت کے باوجود 3 ارب روپیہ عثمان بزدار نے دیا. تو کیا کوئی نیب کا کال اپ نوٹس جائے گا ان کو؟ کیا نیب ان کو طلب کرے گی؟
FIA کی انکوائری کیا انکوائری ہے جس میں 14 دن کا ریمانڈ ہے, جس میں 2 ہفتے بعد بیل ہو جاتی ہے, جس میں بیل کا حق ٹرائل کورٹ کو حاصل ہے. چینی کی جتنا غبن ہے اس کی تحقیقات نیب کرے تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو اور پتہ لگے کہ یہ کس نے سارا غبن کیا ہے. اعظم خان کو بھی نوٹس جائے جس نے یہ سمریز اپروو کروائی تھی. تو میں بہت واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ رائے ونڈ جاتی امرا کی اراضی پہ ملکیت بھی ہماری ہے, اس پر قابض بھی ہم ہیں, ہمارا قانونی قبضہ ہے جس کو قانونی زبان میں کہتے ہیں کہ پوزیشن ہے. ہمارے پاس یہ پوزیشن آج کا نہیں ہے, 1992 سے ہمارے پاس یہ لینڈ ہے. آپ کے پاس کوئی قانونی جواز نہیں ہے کہ آپ اس کا انتقال توڑ کے ہمارے سے قبضہ لے سکیں, اور ان ساری چیزوں کے باوجود ہمارے پاس اسٹے آرڈر بھی موجود ہے. تو اس لیے ہوش کے ناخن لیں. ہم ظالم اور جابر کا ہاتھ روکنا جانتے ہیں, مگر اس دفعہ ہم آپ کا ہاتھ روکیں گے نہیں. میں بڑا واضح کرتا چلوں, اس دفعہ بڑھتے ہوئے ہاتھوں کو توڑا جائے گا اور نتائج کے ذمہ دار عمران نیازی صاحب آپ ہوں گے. اگر کسی نے جرت بھی کی کہ وہ ان تمام قانونی نکات کے باوجود اور اسٹے آرڈر کی موجودگی میں رائے ونڈ کا رخ کرے تو خوب نپٹیں گے اور انشاءاللہ آپ کو نانی یاد کرائیں گے. تو میں بسین الفاظ کے ساتھ کہ اس کے جو بھی قانونی نکات ہیں آپ سے ہم شیئر کر لیں گے, اور میں ریونیو کے افسران کو, چیف سیکرٹری پنجاب کو, سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ سرکار کے ملازم ہیں, آپ عمران نیازی یا اس کے سیاسی جماعت کے ذاتی ملازم نہیں ہیں. کسی بھی ایسے اچھے کنڈے سے باز رہیے, ہم آپ کے خلاف استغاثہ یا آپ کے خلاف فوجداری مقدمات قائم نہیں کرنا چاہتے. ہمیں مجبور مت کیجیے گا اس چیز پہ. ایک چیز میں ایڈ کر دوں, جیسے ابھی عطا کہہ رہا تھا اور آپ لوگوں کے لیے بھی بڑی امپورٹنٹ ہے, میڈیا کے لیے ایک یاد دہانی بہت ہی امپورٹنٹ ہے. وہ یہ ہے کہ ایک وقت میں وزیر اعظم وزیر اعلیٰ نواز شریف تھا, آپ کو یاد ہوگا, اور عمران صاحب ان کے پاس آئے تھے کہ میں اپنی والدہ کے نام کے اوپر ایک ہسپتال بنانا چاہتا ہوں, اور اس ہسپتال میں جو زمین ہے جس کے اوپر وہ ہسپتال موجود ہے وہ نواز شریف کی دی ہوئی زمین ہے. اور انہوں نے اس وقت شریف کمپلیکس کی جو ایک ٹرسٹ ہے اس کی مشینری بھی امپورٹ ہو رہی تھی, اس کے ساتھ ساتھ شوکت خانم کی مشینری بھی امپورٹ ہو رہی تھی, اور نواز شریف صاحب نے شوکت خانم کی تمام مشینری کو ٹیکس فری کیا. شوکت خانم کے کینسر ہاسپٹل جو ان کی والدہ کا ہاسپٹل ہے, جو آج بھی نواز شریف صاحب جب ان کی والدہ کا نام یا ان کا